आज जुमरात का दिन है। एक तस्बीह आप पढ़ लिया करें। मैं आपको अमल बताता हूँ। जिस बाबा जी ने मुझे ये अमल बताया था ना, वो बाबा जी फरमाते हैं कि अगर तुम्हारे घर में रिजक खत्म हो जाए, देखिए रिजक देने वाली ज़ात तो रब की है, बाबा जी ने तो नहीं ना देना, लेकिन तजर्बा होता है ना, बंदे को यकीन होता है, इस बिना पर बंदा ये फड़क मार सकता है। फड़ फड़ कहते हैं पंजाबी समझ गए ना। बाबा जी कहने लगे मेरे मुंह पे थूक जाना अगर रिजक कम हो जाए। तो देखिए अक्सर जो लोग हैं ना, वो गलती एक करते हैं, अमल की इजाजत नहीं लेते। जैसा मिसाल मैं आपको देता हूं। अब मैं शुरू में कई बार कहता हूं कि वीडियो पूरी जो देखेगा उसको अमल की इजाजत है। अब बंदा कहे वीडियो यूट्यूब की देखेंगे तो इजाजत होगी, ये क्या बात हुई? तो भाई आप यूट्यूब का ही दौर है ना। पहले दौर तो नहीं है कि लोग दरबारों पे जाते थे, पीरों के पास जाते थे, चंदे भी डालते थे। यहां पर ना चंदा है ना नजराना है, हर एक चीज की एक कीमत होती है। अब वीडियो जो पूरी देखेंगे ना आप, और लोगों तो जाएगी। हमें लालच है कि हमें सवाब मिले और आपको भी मिलेगा। लाइक भी करें और वीडियो पूरी देखें, अमल की इजाजत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो एक तस्बीह है, अगर कोई जुमरात के दिन ये कर ले है जी, और चंद रुपए की खैरात, 10 रुपए 20 रुपए 50 रुपए, वो मैटर नहीं करता। 50 छोड़ के 50,000 की कर दे, जितनी तौफीक है, तो अल्लाह ताला खैर करे, उसकी कामयाबी होती है। और जो मैंने बताया कि जो वजीफा असर नहीं करता, कोई दुआ याद रखें, कोई वजीफा किसे कहते हैं? दुआ ही होती है ना, अल्लाह से मांगना। उदऊनी अस्ताजिब लकुम, मुझसे मांग, मैं तुम्हारा इस्तेजाब करूंगा, कबूल करूंगा। खुद रब कहता है। फिर क्या वजह है कि बंदा कहता है वजीफा असर नहीं करता? कोई दुआ कोई वजीफा ऐसा नहीं है जो असर ना करे। खुदा का जिक्र करे, जिक्र मुस्तफा न करे, मेरे मुंह में हो ऐसी जुबान, खुदा ना करे। सिर्फ वो जुबान आपके मुंह में होनी चाहिए जो खुदा का और खुदा के रसूल का जिक्र करने वाली हो, और अल्लाह पर इत्माद, इत्काद, यकीन, और यानी अल्लाह ताला देगा ये यकीन होना चाहिए। तो कोई दुआ ऐसी नहीं है जो कबूल ना हो, कोई दुआ। अब देखें, मैं मिसाल के तौर पर एक दुआ मांगूंगा, ये भी कबूल हो जाएगी। अल्लाह, जो मेरे बहन भाई मुझे देख रहे हैं, इनके दिल की हर तमन्ना, हर मुराद पूरी कर दे। सब कमेंट में आमीन लिख दें, आमीन सुमा आमीन या रब्बल आलमीन लिख दें। जो लिखेगा उसकी कबूल हो गई है, आमीन। अब देखें, कई लोगों को अल्लाह आखिरत में देगा, तो पछताएंगे कि अल्लाह बाकी दुआएं भी हमें आखिरत में देता। कई लोगों को इसके बदले कोई हादसा टल जाएगा, कई लोगों को इसके बदले कुछ और दे दिया जाएगा। वो कहेंगे यार ये तो मिल गया, वो क्यों नहीं मिला? तुम्हें अब कौन बताए कि उसके बदले उससे बेहतर चीज दे दी गई। और कई बंदों को जो मन वन जो मांगा होगा वो मिल जाएगा। तो बुजुर्ग फरमाने लगे कि एक तस्बीह है, वो अगर जुमरात के दिन आप पढ़ लें तो इंशाअल्लाह ताला, कहते हैं मेरे मुंह पे थूक जाना अगर असर ना करे तो। अमल मैं जब ज़्यादा बात नहीं करता, इंशाअल्लाह ताला कोई तुम्हारी ज़िंदगी की परेशानियां ना, अमल मैं आपको बताता हूँ। अल्लाह के फजल और करम से जुमरात के दिन ये अमल करने वाला कभी खाली नहीं रहेगा। रब से मांगोगे, रब अता करेगा। और आखिरी बात करके वजीफा बताता हूँ कि ये अमल है सूरह यासीन 100 बार। 100 बार सूरह यासीन पढ़ सकते हो? नहीं मुमकिन ना है। 100 बार सूरह यासीन, मैं तरीका बताता हूँ। इंशाअल्लाह ताला आपकी सिर्फ एक तस्बीह, यानी टोटल मैं कहता हूँ 15 मिनट का अमल है। इंशाअल्लाह ताला एक तस्बीह आप पढ़ोगे तो आपके हालात अल्लाह बेहतर करेगा। अमल इस तरह है कि सबसे पहले आपने इस वीडियो को लाइक करना है। अमल की इजाजत तब है, और लाइक से मुझे क्या मिलेगा? वीडियो वायरल होगी, बस लोगों तक जाएगी और लोग ये अमल सुनेंगे, ज्यादा लोग करेंगे, ज्यादा जिक्र होगा, मुझे सवाब मिलेगा, आपको भी मिलेगा। लाइक भी करें, वीडियो पूरी देखें ताकि ये और लोगों तक जाए। चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करना चाहें तो वो आपकी मर्जी है, वो जरूरी नहीं है। और इसके अलावा वीडियो शेयर करें, और इसके बाद
ایک کمنٹ بھی کر دیں. اب سنیں عمل. میں لوگوں کو ویسے ہی بتاتا رہتا ہوں کہ سورہ یاسین جو بندہ روز صبح کے وقت پڑھ کے اپنے کام پہ جاتا ہے، یا جو بھی گھر میں خاتون ہے، آپ ہاؤس وائف ہے، کوئی مسئلہ نہیں، کام تو کرتی ہیں نا اپنا. سورہ یاسین اگر نہیں پڑھ سکتے تو سن لو. مثال کے طور پر یہ میرے پاس موبائل ہے، اب اس میں سورہ یاسین میں رکھ سکتا ہوں، ٹھیک ہے. روز اس طرح یہ دیکھیں نا، اس طرح ہے، یا چلیں کان کے قریب نہ رکھیں، یہاں پر یہ دیکھیں میں یہاں پر رکھ دیتا ہوں نیچے، ٹھیک ہے، تو سن سکتا ہوں. لیکن جس کو آتا ہے پڑھنا وہ سنے گا تو اثر نہیں کرے گا. ایک بندہ بیچارہ پڑھ ہی نہیں سکتا، اس کو چاہیے کہ بالکل آنکھ بند کر کے سن لے. میں نے ایک بندے کو یہ فائل بنا کر بھی دی تھی کہ کرنا کیسے ہے. سورہ یاسین پڑھیں اور جب آیت آئے نا سلام قولم من رب الرحیم، 100 بار یہ پڑھیں، سلام قولم من رب الرحیم، سلام قولم من رب الرحیم، سلام قولم من رب الرحیم. سمجھ گئے نا؟ اب یہ سلام قولم من رب الرحیم کو 100 بار ایڈٹ کروا لیں اور یہ چلتا رہے 100 بار، ٹھیک ہے. یا جب اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ سورہ یاسین جب آیت آئے نا سلام قولم من رب الرحیم، آپ کو چاہیے کہ موبائل پر وہ سورہ یاسین کو روک کرنا، ایک تسبیح سلام قولم من رب الرحیم، سلام قولم من رب الرحیم پڑھ لیں، اور اس کے بعد باقی آیت کو، باقی سورہ کو جو یاسین ہے اس کو سن لیں. لیکن جو بندہ پڑھنا جانتا ہے نا، اگر وہ یہ عمل کرے گا پھر اس کا اثر نہیں کرے گا. جمعرات کے دن صبح کے وقت، ویسے تو میں روز لوگوں کو کہتا ہوں کہ روز پڑھو صبح، لیکن جمعرات کے دن صبح اور نماز مغرب، نماز ظہر جو دن کی نماز ہے، نماز ظہر کے بعد اور نماز مغرب کے بعد 3 بار سورہ یاسین پڑھیں. اور جب یہ آیت آئے نا سلام قولم من رب الرحیم، یہ 100 بار دہرائیں، یعنی ایک تسبیح. اور یعنی جب دن کو پڑھیں نا تو کوئی 100 روپے یا 20 روپے یا 50 روپے یا جتنی آپ کی استطاعت ہے 30 روپے 40 روپے کا کوئی چیز میٹھا بچوں میں بانٹ دیں. آپ کی نسلیں انشاءاللہ تعالی، جو بندہ ہر جمعرات یہ عمل کرتا ہے، ہر جمعرات، جو بہن میری یا جو میرا بھائی، جو کوئی میرے بزرگ ہر جمعرات کو یہ عمل کرتے ہیں. ویسے روز سورہ یاسین 1 بار پڑھیں صبح، لیکن جمعرات کے دن 3 بار پڑھیں. صبح فجر کے بعد پڑھیں، جب اس آیت پر آئے سلام قولم من رب الرحیم 100 بار دہرائیں. اور نماز ظہر کے وقت پڑھیں، جب اس آیت پر آئے سلام قولم من رب الرحیم 100 بار دہرائیں. نماز مغرب کے بعد بھی پڑھیں، لیکن جب دن کو آپ پڑھو گے نا ظہر کے وقت، اس کے بعد کچھ تھوڑا سا میٹھا یا حسب استطاعت 20 روپے کا بانٹ دیں، 30 کا بانٹ دیں، نہیں پیسے زیادہ تو کوئی ڈر نہیں. اور اگر نہیں ہے بالکل ہی نہیں تو پھر نہ بانٹیں، کوئی مسئلہ نہیں. گھر میں چینی کا ڈبہ تو ہوگا نا، گھر کے اگر 1-2 بچے ہیں انہیں کے منہ میں چینی ڈال دیں، تھوڑی سی پڑھتے ہوئے یا سنتے ہوئے. جو کوئی بندہ پڑھ نہیں سکتا سن سکتا ہے تو تھوڑی سی سامنے رکھ لیں دن کو، تو 2-4 دانے، زیادہ نہیں، چینی زیادہ نہیں کھانی چاہیے. تو یہ عمل کریں انشاءاللہ تعالی. بابا جی فرماتے ہیں کہ میرے منہ پہ تھوکنا اثر نہ کرے یہ عمل، تو چند بار یہ عمل کریں، اللہ تعالیٰ بالکل آپ کے نصیب بدل دے گا انشاءاللہ، اور آپ کے حالات اللہ چینج کر دے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.